और यकीनन से कौमी असम्बली का मेंबर तो बड़ा फंड भी जस्टिस गुलाम मोहिउद्दीन से पूरा कौमी असम्बली के उम्मीदवार थे खुदा से मख के नवेम इंशाअल्लाह कारून सिकम भी आगा इंशाअल्लाह सुबह असम्बली मेंबर कई जबरदस्त को सुबह की फंड भी कौमी असम्बली की खास फंड नहीं और अल्लाह कर जाता मरकज के जम हुकूमत रागलो तो बिया जस्टिस से इंशाअल्लाह कार रखलो जस्टिस से बदा जिम्मेदारी का खैरी जस्टिस गुलाम मोहिउद्दीन से यो नेक सिफत इंसान दे यो बाकिरदार इंसान दे पखपल टोल जाब की बजजई की हमेशा इंसाफ करे दे शरीयत मुताबिक फैसले कर दी कानून खुद अंग्रेज से लेगी खुद बदा कोशिश कर शरीयत मुताबिक फैसला कमा अल्लाह दे वाला देर अजर वर की देर बाकिरदार सने दे और उस्ताद दाऊद सही हकदार दे जस्टिस गुलाम मोहिउद्दीन से तमाम कर दे मुझे ये वाला की तकरीबन जो फसल में यो और ज़्यादा आगे दे न बेचना द बचपन ना पर यो वलार सड़े दे वे खबरें सड़े दे और अल्हम्दुलिल्लाह दादीतुल खानदान दे जमात सरा मुंसलिक वाबस्ता दे ऐसा दोनों मेरा जमुंगा डेरा पसमानदा इलाका दा साथ तो इलाका दरोडू लिहाज सरों पसमानदा दा द बिजली लिहाज सरों पसमानदा दा गैस उम्दल दा नेरा रस्ते दो बो उसको वो तकलीफ उम्दल दा डेर दे द बटो तकलीफ उम्दल दे दो बो अगर दोष नेर मसला हो बस उदा से बस दे बांधे पाते दा डेर हादा पूरे मेरा रसूली वा डेर हादा पूरे मेरा रसूली वा कल छिबिया मो बाइकाट को और बाप से अल्लाह बखैर बाप जाहिर से दिल तना मैंने शो नागैले में रिटर्न वर्कड़ो चिदा मसला मा दीज न दीज पूरे रसूली दा तासबा की मस्जिद कार हो गई वो बस अफसोस से आसिंदा से बात जो खुद दिल ता दीजी मसाइल दीजी दा प्रॉब्लमना दे मास्टर एहसास था जबरदिलारो कर जले मा मोटरसाइकिल माने मंगर जमा और मोटर के मरा करे मा आओ दिल ता मिशबीम कर दी तासु पर करो सरा तो दे मसले में इंशाअल्लाह सिंह जबर रो सिंह जागीर भाई दिलता मसलों वाकिफ दे दगा से जबर लाला खुदा से मुझे पर जोर कार रख ली जोर रा सरा कई और बिल्कुल लगा अगर जी लास्ट ताउल वाला कार कई तो इंशाअल्लाह जमुगा बशर दे तो बशर रो रे से दौर कहू तो ददी जी कावरा में इंशाअल्लाह ने जागीर भाई ने जफर को उधर पर लाश बांधे और जबर से पलाश बांधे दानी से जबर से वही कमेटी जोड़ा गई मुम तब मालूम है अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा दे खिदमत करे दे हमेशा दे मंडा वालिदा कल कल स्टाफ मंडा माने मुगले शर्म राशि तुमरा मंडा वखी तुमरा कार के कि अल्हम्दुलिल्लाह तुमरा बादरई सरो मेहनत और फारी के कि बागे माने कल कल नूर मजदूर लमुगा नूर मजदूर लमुगा मिसाल वर्ग उसकार को भी तरह से हो गई अल्हम्दुलिल्लाह ला जबर दादा की सलाहियत मस्ला मंडे कुवत मस्ला और बड़ा बड़ा खबर ना करे और कर कुछ राजी कार था और मुंह पर से वो दफ्तर के बड़ो बड़ो खबर भी कर सी दा ग्रांड कर दे दा हिम्मत दे सलाम पेश को ऐसा नो दा हल्का चिकमादा दे हल्का पी के 75 के इंशाअल्लाह मिसाली हल्का बना जोड़ो दल दवाई साला कारून जाल बिचाओ कारून ना टोल सदा वे बनो दारे काटके की दा बल्कि काट कई माता पता दे खबरो अगर से मने जी वसा प्रेम दो ये रे बकू दर दारे काटके की मां माने दा मुसीबत क्यों सरा जब यो खबर हो को बाकी बस बिया लगी दिल उस कार बच्चा था दरो वासु तो इंशाअल्लाह सब सरदा वाला को पर स्टेज सीधे सुबह समलाई रुंबने रोड पर के मुंह पर एडीबी क्या जो या पीएनडी क्या चुंदला रुंबने रोड इंशाअल्लाह दौर मेरा रोड चुमा रुंबने फंड के मुंह तक मिलावेगी और रुंबने फंड के इंशाअल्लाह द उर्मण मेरे नबे शुरू को और दे तरफ बारिजू और दी जी का इंशाअल्लाह द उबो का मुस्ताफ इंशाअल्लाह मुंगो ऐसा रोडो पाकिस्तान दे पूरा हाल के दे देवा तेर दोनों हुकूमतों दलासा हुकूमत तजुर्बा पहनवा और या और सर टोल सिंह जबर डालावे इमरान खान आगा मिशन खबर रखो और सर गिर चापेर टोल खलक चिकम दियागा कमजोरी खलकू आगे कमजोरों को जबान दे आगे खराब को आगे नारे खराब का दगा का मिशन खराब को और बसी से बे पीडीएम लागलो मुंबई में प्रेशर राशि पीडीएम की शामिल चाहिए चिदा इमरान खान दा हुकूमत खत्म को मुक अगर टाइम इनकार करो चिदा हुकूमत ने बिजो काल दबारा खल को मुंतखब करी दी दे दी अपने टाइम पूरा की और सीधी दी उस दादा हक दे अपने टाइम पूरा किया कि ना बस सब बिया का एहतसाब खोली अवाम बिया पे इंतखाबात इंशाल्लाह एहतसाब कई फागयु न मनला मुंगम दागयु न मनला बागा पीडीएम के और सरबक शामिल नशु पीडीएम वाला बाको शर्मोलो अगर देर लस बाटे ने अल्लाह पाक दास शर्मोले चिदा गई कारनो खूब स इमरान खान दस मामलात के कमजोरी बादू दे अगर दुमरा खराब कल
راغلی په دې باندې چې پاکستان بچو، راغلی په دې باندې چې ګرانی کنټرول کوو، راغلی په دې باندې چې روزګار ورکو، راغلی په دې باندې چې امن امان راولو، راغلی په دې باندې چې د وطن کې خوشحالي راولو. خو هغه 14 پاټینو لوټ مارو کو وطن تباہ برباد نه کو. خزانه خالی دي. الله اکبر. زندہ باد. نعرہ تکبیر. الله اکبر. خزانه خالی پاتې دي. درغاګانو له پیسې نشته لري. نه منصوبې نه شروع کیږي. ورونو دا به ان شاء الله دا وطن د دې حل چې کوم د جماعت اسلامي ده. تاسو نه دا غواړو چې زموږ ملګرتیا وکړي. دا یقینا دلته ټول مېره خلک نه دي راغلي. نمائندگان راغلي دي. دا کور نه یو دوه فرد راغلي. ایزان تاسو دا درخواست کوم چې خپل کشرانو ته خپل مشرانو ته خپل خپلوانو ته په دې حلقه کې په دې پیښور کې په دې پاکستان کې شرط به خپلوان دي هغه ته وایي چې ټلیفون ورته کوي رابطه ورسره کوي موږ تاسو نه راغلي تاسو درته تاسو سوال کوو او تاسو هغه نه سوال کوي چې دې ځل تل وګورئ دې ځل د تلې د انتخاب کوي دې ځل د کلمې د لا اله الا الله محمد رسول الله د دې جنډې خاطر کوي دې جنډې له دې ځل ور ورکړي موږ سره ملګرتیا کوي ان شاء الله موږ تاسو نه مایوس کوو الله به کوي کنه موږ نو تاسو پاتې شو پنځه کاله پس بیا انتخابات بیا موږ مسترد شو پته دا موږ دا بیا مسترد کیږو شاید زموږ مسترد کیدل موږ دا غړو چې هغه سراج الحق سے مسترد کیدل نه هغه د جماعت اسلامي نه هغه به موږ د اسلام په نوم خبره کوو موږ د اسلامي شریعت غواړو نو دا خدا نه خاصه داسې مسله راشي نو زمونږ بیا آخرت کې ځای نه موږ خپل آخرت خرابول نه غواړو خپل آخرت د خدمت په ذریعہ باندې ګټل غواړو یو خدای بنو قابل چې کوم دی دا موږ یو داسې سیستم شروع کړی دی چې ان شاء الله نوجوانان با ټول دنیا کې په امریکا کې او په برتانیا کې او په سعودي عرب کې کاروبار کول شي کور نه کول شي ایون تعلیم یافته چې نګي به کور نه کول شي دا ټریننګ حاصل کې دا ټریننګ 80,000 روپے باندې ټریننګ لګي خو جماعت اسلامی دی اعلان کړی دی بنو قابل بنو باندې او د نوجوانانو لا فری دا ټریننګ ورکړي فری 70,000 روپے یو کس باندې خرچه کیږي دا نوجوان که قابل نو د سره خپل خاندان لس بزلس کسان بیا په نوکرۍ کول شي په جاب کول شي نو دې کې 4-5 لک روپے د میاشتې د زیاتې بغټي خدا ځان د خپل او پیژني په دې حلقه کې موږ اعلان کړی چې 6,000 کسان ولدا ان شاء الله دا ټریننګ ورکو 6,000 کسان دویمه خبره چې د دې پی کې 75 لپاره د 29 لپاره موږ یو غټه تحفه راوړی دا غټه تحفه دا چې په دې کې هسپتال جوړیږي زموږ جج صاحب محترم دمبه کې خپل زموږه وقف کړی دا او بل مرګرم د غمز وقف کړی دا 400 بیڈ غټ هسپتال جوړو ناصرپور کې په دې کې به زیات 300 بیڈ هسپتال با د هغه مریضانو د پاره چې کوم نه مور پلار او خاندان تنګي نشو کې خراب شي وي هغه نشو ول نوجوانان با ان شاء الله تکي علاج وکړو او سل بیڈ به ان شاء الله جنرال هسپتال وي په دې هسپتال باندې ورونو 32 کروڑ روپے خرچه راځي 2 کال کې پوره کیږي موږ افتتاح وشوګه 2 کال کې پوره کیږي دا تاسو د پاره د جماعت اسلامي د پاره لومبني تحفه ده لومبني تحفه تاسو نو بل پاړیو ګورئ چرته بل پاړیو ګورئ چا داسې کار کړی دی څوک داسې کولای شي دا الحمدلله مونږ کوو ان شاء الله دا کار به ان شاء الله جاری ساتو با تاسو ملګرتیا تاسو تعاون به ان شاء الله دیوانونو ته موږ رسي او هغه څنګه به ان شاء الله تاسو وکړيږي تاسو خدمت به ان شاء الله دکېږي جسس غلام مودودی صاحب زما مشر دی ای بخیری خبرې کوي هغه نه بس ان شاء الله دعا کوو به ورسته کو زه تاسو نه دا امید لرم چې د راتلونکو انتخاباتو کې خیبر کې تاسو ووټ دی التم تلا ولاړه دا او کراچۍ کې چا ووټ دی کوم ځای کې دی زموږ ملګرتیا کوي دیکھو راسره ډاکټر رضوان الله صاحب یو قابل ډاکټر دی رضوان الله صاحب دی خواته ولاړ دی رضوان الله خټک صاحب دا ملګرتیا الحمدلله مو هر ځای قابلان با اعتماد کار والا مهنت والا خواري والا او د الله په لار کې قرباني والا خلک درول دي تاسو ملګرتیا او تاسو تعاون ان شاء الله زموږ سره وجدي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین السلام علیکم